पेट्रोल की किल्लत पर वजीर आजम इमरान खान बरहम, इक़दामात की तफसीलात तलब कर ली। बताएं पेट्रोल की किल्लत दूर करने के लिए क्या किया। हंगामी इजलास में वजीर आजम का इस्तफसार, कहा किसी किस्म के दबाव की परवाह नहीं, इदारों को काम करना होगा। वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी शहजाद अकबर कहते हैं सब्सिडीज की बुनियाद ही गलत थी, रेफरेंस नेट को भेज दिया, फौजदारी मुकदमा दर्ज होंगे, महकमों के अंदर के लोग मिल मालिकान से मिले हुए हैं, गन्ने का काश्तकारों भी खुश नहीं, अदायगियां भी नहीं मिल रही। शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चैलेंज, पेटिशनर में शुगर मिल्स एसोसिएशन समेत 17 मिल्स मालिकान शामिल। इंक्वायरी कमीशन की तश्कील गैर कानूनी, रिपोर्ट और काबीना से मंजूरी का अदम करार दी जाए। दरख्वास्त में मौक़िफ़ विफाक, सेक्रेटरी दाखिला FIA शहजाद अकबर को फरीक बनाया गया। पाकिस्तान के लिए बड़ा रिलीफ, G20 ममालिक ने कर्ज 1 साल के लिए मुअख्खर कर दिया। पेरिस क्लब ने 1 मई से 31 दिसंबर तक कर्जा मुअख्खर किया। कर्ज कोरोना से निमटने के लिए मुअख्खर किया गया, एलामिया जारी। कौमी इक्तिसादी कौंसिल में शिरकत से रोकने पर मुराद अली शाह सीखवा, हुकूमत पर कड़ी तनकीद। वजीर आला सिंध कहते हैं सिंध को इस्लामाबाद की कॉलोनी ना समझे। वजीर आजम को गाइड करने वालों को मालूम होना चाहिए कि आईनी इजलास में शिरकत से नहीं रोका जा सकता। इस्लामाबाद ना आने का वाज़ेह पैगाम दिया गया। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का सालाना इजलास, सालाना तरक्याती प्रोग्राम का हजम 1324 अरब रुपए मंजूर। सूबों के तरक्याती बजट का हजम 674 अरब मुकर्रर। इंसदादे कोरोना के लिए 70 अरब, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 364 अरब, तवानाई के लिए 80 अरब रुपए, पानी के लिए 70 अरब रुपए, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के लिए 179 अरब के तरक्याती बजट की मंजूरी। बजट इजलास के लिए कवायद व ज़वाबित तय। कौमी असम्बली के 342 अराकीन में से 89 अराकीन ही शिरकत करेंगे। बजट बहस के दौरान सिर्फ तकरीर करने वाले अराकीन ऐवान में मौजूद होंगे। वज़ीर आज़म के मशीर बाबुर अवान का ट्वीट। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने 3 वज़राए आज़म और 1 साबिक सदर को तलब कर लिया। यूसुफ रज़ा गिलानी, नवाज शरीफ, शाहिद खान अब्बासी और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को तोशाखाना केस में तलब किया गया। नवाज शरीफ बैरून मुल्क, शाहिद खान अब्बासी क्रोना और आसिफ जरदारी अलील हैं। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान का महदूद पैमाने पर सियासी सरगर्मियां शुरू करने का ऐलान। मुस्लिम लीग नून का वफ्द राना सनाउल्लाह की क़यादत में मुलाकात, नवाज शरीफ का पैगाम पहुंचाया। राना सनाउल्लाह कहते हैं मुश्तरका हिकमत अमली की तरफ जाना चाहिए, अपोजिशन बेबस नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान बोले ना अहल हुक्मरानों को हुकूमत का हक नहीं है। शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों को दरपेश शदीद मुश्किलात पर तशवीश का इजहार कर दिया। बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की ताहाल अदम वापसी मुजरमाना लापरवाही को काबिल मुजम्मत करार दे दिया। कहते हैं वजीर आजम और वजीर खारिजा बयान देकर भूल जाते हैं। सिफारत खानों के अदम ताउन की शिकायत आम है। ईद उल फितर से कबल तमाम पाकिस्तानियों की वापसी के ऐलान का क्या हुआ? जायद किराए क्यों वसूल किए जा रहे हैं? मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एहसन इकबाल कोरोना में मुब्तला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA फरूख हबीब, सेनेटर सना जमाली, JUI की चीफ वहब कौमी असम्बली शाहदा अख्तर अली, MQN के उसामा कादरी का भी कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। सियासी रहनुमाओं ने खुद को करंटीना कर लिया। पाकिस्तान में कोरोना बेकाबू इकदाम बेसूद साबित हो गए। 24 घंटों में मजीद 83 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 2255 हो गई। मजीद 5385 अफराद में वायरस की तशखीस। तादाद 1,13,702 से तजावुज कर गई। सिंध में 696, पंजाब में 807, खैबर पख्तूनख्वा में 610, बलूचिस्तान में 62, गिलगित बल्तिस्तान में 14, आजाद कश्मीर में 9 और इस्लामाबाद में 57 मरीजों का इंतकाल। दुनिया भर में कोरोना से 4,15,000 हलाकतें, मरीजों की तादाद 73,70,000 तक जा पहुंची।
امریکہ میں 1,15,000, برطانیہ میں 40,883, اٹلی میں 34,063, اسپین میں 27,136, فرانس میں 29,296, جرمنی میں 8,831, برازیل میں 38,497 اموات۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں عالمی ادارہ صحت کی تجاویز پر عمل درآمد ضروری نہیں، 2 ہفتے لاک ڈاؤن، 2 ہفتے نرمی کی تجویز زیر غور نہیں۔ عالمی ادارہ صحت میں صرف وبا کو دیکھنا ہوتا ہے، رویے میں تبدیلی تک کورونا سے نپٹا نہیں جا سکتا۔ مراد سعید کہتے ہیں زرداری سب اداروں پر بھاری ثابت ہوئے، اسٹیل ملز نجکاری کا فیصلہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہوا، تمام ادارے پچھلی حکومتوں کی وجہ سے خسارے میں ہیں، ہماری سیاست، نظریہ اور سوچ الگ ہو سکتی ہے، اداروں کے لیے ایک ہو جانا چاہیے۔ ایک سابق وزیر اعظم نے بیان دیا کہ اجلاس بلا لیں، اگر کسی کو کچھ ہوا میں ذمہ دار ہوں گا، آج وہ خود کورونا سے متاثر ہے۔ کراچی طیارہ حادثے کی رپورٹ 22 جون کو قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی۔ وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان کہتے ہیں ماضی میں طیاروں کو 6 حادثات پیش آئے جن کی انکوائری رپورٹ سامنے نہیں لائی گئی۔ پی آئی اے میں 546 افراد کو سیاسی طور پر جعلی ڈگریوں پر نوکریاں دی گئی، پائلٹس جعلی لائسنسوں میں ملوث رہے۔ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں کورونا سے نہیں اللہ سے ڈریں، دوا کے ساتھ ساتھ دعا کا ہونا بہت ضروری ہے، جب اللہ راضی ہو تبھی معجزات ہوتے ہیں۔ ایٹم بم اور میزائل کورونا ختم نہ کر سکے، طاقتور ہونے کے دعوے دھرے کے دھرے رہ چکے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں کسی نے بھی ذمہ داریاں پوری نہیں کی، ہمارا جو کردار تھا وہ ہم نے ادا نہیں کیا۔ کورونا وائرس جادو ٹونے سے ختم نہیں ہو سکتا، سب کو اپنی جانیں بچانے کا ثبوت دینا چاہیے تھا، غلطی کی وجہ سے کورونا آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا ہے۔ سینتھیا ریچی کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کی درخواست وزارت داخلہ کو موصول، درخواست رحمان ملک کی جانب سے دی گئی۔ امریکی خاتون نے بینظیر بھٹو کی توہین اور دیگر امور عدالتوں میں ہیں، دوسری جانب نام ای سی ایل میں ڈالا جائے، درخواست میں موخر۔ انصاف کے لیے درکار ثبوت جمع کر لیے، پاکستانی سیاست میں تہلکہ مچانے والی امریکی خاتون سینتھیا ریچی کا دعویٰ، کہتی ہیں ابھی تو صرف شروعات ہے، سمجھتے ہیں دھمکیاں دے کر خاموش کرا لیں گے۔ الیکشن کمیشن نے مالی گوشواروں پر بلاول بھٹو زرداری کا موقف تسلیم کر لیا، تضاد کا معاملہ نپٹا دیا گیا، فاروق ایچ نائک نے نیا جواب پیش کیا۔ ایل او سی پر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی، سینئر بھارتی سفارتکار دفتر خارجہ طلب، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی فوج ایل او سی ورکنگ باؤنڈری پر سول آبادیوں کو مسلسل نشانہ بنا رہی ہے۔ 2020 میں بھارت نے 1296 مرتبہ سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی، رواں برس ایل او سی پر بھارتی اشتعال انگیزیوں میں 7 شہری شہید، 98 شدید زخمی ہوئے۔ جنت نذیر وادی میں قابض فورسز کے مظالم نہ رک سکے، مزید 5 نوجوان شہید، شوپیاں میں نامحال سرچ آپریشن، مزاحمت پر نوجوانوں پر فائرنگ کر دی، متعدد گھر بھی مسمار کر دیے۔ ہلاکتوں کی تعداد 22 ہو گئی، ملبہ ہٹائے جانے کا کام جاری، بے گھر افراد امداد کے منتظر۔ سیاہ فام جارج فلائیڈ کی آخری رسومات، خاندان اور دوستوں سمیت 500 افراد کو مدعو کیا گیا، ہالی ووڈ کی نامور شخصیات کی بھی شرکت، سیاہ فام کے اہل خانہ کا انصاف کا مطالبہ، امریکہ میں حالات بدستور کشیدہ، متعدد شہروں میں مظاہرے۔ امریکی تاریخ میں پہلی بار سیاہ فام جنرل فضائیہ کا سربراہ مقرر، امریکی سینٹ میں ووٹنگ، جنرل چارلس کے حق میں 98 ووٹ، کسی نے بھی مخالفت نہ کی۔ جنرل چارلس براؤن 2900 گھنٹے سے زائد پرواز کا تجربہ رکھتے ہیں۔
اور 6 کھلاڑیوں نے مارنے کی کوشش کی، شعیب اختر کا نیا انکشاف، کہتے ہیں 15 سالہ کیریئر میں کسی سے بھی لڑائی نہیں ہوئی، اس میں ایک بار محمد آصف کو بدلہ مارا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔